अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू बाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान औसाफ अली खान। जैसा कि आप देख रहे हैं, जावेद भट्ट साहब का नमाज जनाजा अदा करने के लिए आवाम खासी तादाद में यहाँ पहुंची और अब नमाज जनाजा अदा करने के लिए जाया जा रहा है। और ये कितनी बड़ी तादाद में आवाम यहाँ पे मौजूद है, ये आपको बराह रास्त दिखा रहे हैं नमाज जनाजा के मनाजिर। और आप देख सकते हैं इस वक्त हम मौजूद हैं जावेद भट्ट साहब की रहाइश के बिल्कुल बाहर, जहाँ पे नमाज जनाजा अदा करने के लिए आवाम यहाँ पे मौजूद है और नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। ये आपको बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं। तमाम लोग बाहर मेन रोड पर, ये इकबाल टाउन हुमा ब्लॉक बाहर मेन रोड पर आवाम पहुंचना शुरू होगी और यहाँ से अब मैयत को आगे लेके जाया जाएगा नमाज जनाजा अदा करने के लिए। और उनके घर के बाहर के मनाजिर आपको बराह रास्त दिखा रहे हैं। थोड़ा सा आपको आगे लेके चलते हैं और साथ साथ दिखाते हैं जितनी आवाम यहाँ पे नमाज जनाजा अदा करने के लिए आई थी, सारी अब बाहर रोड पर पहुंचना शुरू हो गया और तमाम सफ़ों पर खड़ा होना शुरू हो गया। आपको ये बराह रास्त दिखा रहे हैं और ये आपको दिखा रहे हैं नमाज जनाजा लेके जाने लगे हैं। यहाँ पे जावेद भट्ट साहब के घर के बाहर के मनाजिर आपको दिखा रहे हैं और तमाम लोग बाहर फिर पहुंचना शुरू हो गए हैं और नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। आपको बराह रास्त मनाजिर आपकी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं जावेद भट्ट के घर के बाहर के मनाजिर और नमाज जनाजा अदा किया जाएगा। आपको बताता चलूँ कि कारोबारी शख्सियात, ताजिर बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े बड़े नाम और सियासत से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े बड़े नाम से हर शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े बड़े नाम इस नमाज जनाजा पे पहुँचे हैं। और कौन कौन यहाँ पे मौजूद है, आपकी स्क्रीन पर आपको बराह रास्त दिखाई दे। और सहाफ़ी बरादरी से भी काफ़ी खासी तादाद ने यहाँ पे शिरकत किया। लाहौर प्रेस क्लब के सदर अरशद अंसारी समेत सहाफ़ी बरादरी हर शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले नामों ने यहाँ पे शिरकत किया, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया। और अब तमाम लोग नमाज जनाजा अदा करने के लिए यहाँ से बाहर जा रहे हैं, वो आपको रास्ते दिखा रहे हैं। और साथ साथ मेरा कैमरा मैन आपको दिखाता चले तो ये आपको नमाज जनाजा के बराह रास्त मनाजिर दिखा रहे हैं और अब जनाजा लेके जाने लगे हैं। यहाँ पे गुज़िश्ता दिन जावेद भट्ट साहब अपनी अहलिया के हमरा अपनी छोटी बेटी के साथ अपने बच्चों को स्कूल से लेने जा रहे थे, जब उन्हें दो बाइक सवार आए और उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग करके जावेद भट्ट साहब मौका पर दम तोड़ गए थे। और उनकी अहलिया भी हॉस्पिटल में मौजूद है, जिन्हें उसी टाइम करीबी हॉस्पिटल सर्विसेज हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया था तिब्बी इमदाद के लिए। उसके बाद जावेद भट्ट साहब के डेड बॉडी को मियां हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया पोस्टमार्टम के लिए। उसके बाद सारे जो कानूनी तरीक़ेकार मुकम्मल करने के बाद अब नमाज ज़ोहर नमाज जनाजा अदा किया जा रहा है। और ये आपको बराह रास्त मनाजिर आपकी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं जावेद भट्ट के नमाज जनाजा तीफी भट्ट के बहन हुई और उनके नमाज जनाजा के बराह रास्त मनाजिर आपको आपकी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। कितनी बड़ी तादाद में आवाम ने शिरकत की है, कितनी खासी तादाद में आवाम यहाँ पे शरीक हुई है। कौन कौन से शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग यहाँ पे शरीक हुए हैं, सब कुछ आपको लम्हा आपकी स्क्रीन पर आपको बराह रास्त आपकी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कि कितनी बड़ी तादाद में आवाम यहाँ पे मौजूद हुई है। और बाकी बाद में आपको साथ साथ नमाज जनाजे का भी बराह रास्त मनाजिर दिखाएंगे। रास्ता क्लियर कर दे। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे नमाज जनाजा अदा करने लगे और कितने बड़े नाम यहाँ पे देखे गए हैं, कारोबारी शख्सियात, बड़े ताजर बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले बड़े बड़े नाम यहाँ पे पहुँचे और नमाज जनाजा में और खासी तादाद में आवाम यहाँ पे नमाज जनाजा अदा करने के लिए पहुँचे। और कितनी बड़ी तादाद में आवाम यहाँ नमाज जनाजा अदा करने के लिए पहुँचे, ये आपको बराह रास्त दिखा रहे हैं। तमाम लाहौर की ताजर बरादरी, लाहौर की तमाम मार्केट यहाँ पे मौजूद है। हार रोड के सदर, रिक्शा मार्केट के सदर, पीडर रोड मार्केट के सदर, शालमी मार्केट के सदर, फ्रांस रोड मार्केट के सदर, अकबरी मार्केट के सदर, जितने बड़े ये ताजर बरादरी है वो सारे यहाँ पे मौजूद हैं। और अगर मेरा कैमरा मैन आपको आके यहाँ पे दिखाए तो यहाँ पे भी ये सारी शख्सियात यहाँ पे मौजूद है। साथ साथ आपको थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं और थोड़ी सी बात करने की कोशिश करते हैं लाहौर के हार रोड मार्केट के सदर बाबर महबूब जहाँ पे मौजूद है, उनसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे? एक मिनट जनाजा पढ़ पेश आया, क्या कहना? जनाजा पढ़ के करना। नाज़रीन, ये आपको जावेद भट्ट साहब के नमाज जनाजा के बराह रास्त मनाजिर आपकी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं।
یا ناظرین، جاوید بٹ صاحب کا نماز جنازہ ادا لاہور کے علامہ اقبال ٹاؤن کے علاقے ہما بلاک میں مین یورو اسٹور کے روڈ پہ ادا کیا جا رہا ہے، اور یہ براہ راست مناظر آپ کی اسکرین پر آپ کو جاوید بٹ کے نماز جنازہ کے براہ راست مناظر آپ کو آپ کی اسکرین پر دکھا رہے ہیں. اور جو بڑی شخصیات کاروباری شخصیات تاجر برادری کے بڑے نام جو یہاں پہ نماز جنازہ میں شرکت کے لیے آئے ہیں، ان سے بھی ساتھ ساتھ بات کرنے کی کوشش کریں گے. فی الوقت آپ کو نماز جنازہ دکھا رہے ہیں کہ یہاں پہ کون سی بڑی شخصیات نماز جنازہ کے لیے یہاں پہ پہنچی ہیں، آپ کو سر دکھا رہے ہیں. السلام علیکم سر. جاوید بٹ صاحب بڑے شریف النفس انسان تھے جیسے کہا جاتا ہے، کیا کہنا چاہیں گے تھوڑا سا؟ کہ یہ بہت بے ضرر سے انسان تھے اور بڑے ملنسار آدمی تھے اور بڑے نفیس لوگ تھے. ان کا تو اس کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے. یہ بڑی زیادتی کی گئی ہے اور بڑا ظلم کیا گیا ہے. بڑی تعداد میں تاجر برادری نے یہاں پہ شرکت کیا ہے. وہ برانچ روڈ مارکیٹ کے صدر بھی تھے؟ جی، مہاراشٹر مارکیٹ کے صدر بھی تھے. ہاں جی. اب جنازے کے بعد انشاءاللہ آپ سے مزید بات لیتے ہیں. السلام علیکم. کیا کہنا چاہیں گے بٹ صاحب کے بارے میں؟ جی جنازہ پڑھتے ہیں ابھی. اچھا چلے جی آئے جی ساتھ آئے، تھوڑا سا ادھر ساتھ ساتھ آپ کو لے کے چلتے ہیں. اور یہ براہ راست آپ کی اسکرین پر آپ کو نماز جنازہ کے مناظر دکھا رہے ہیں. جاوید بٹ جو تیفی بٹ کے بہنوئی تھے، گزشتہ دن ان کا لاہور کے نال روڈ پر فائرنگ کر کے 2 بائک سوار نامعلوم افراد نے قتل کر دیا تھا، اور آج ان کا نماز جنازہ آپ کی اسکرین پر آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں. اور خاصی تعداد میں یہاں پہ عوام تو پہنچی ہے نماز جنازہ ادا کرنے کے لیے، لیکن ساتھ ساتھ پولیس کی بھی ہائی سیکیورٹی یہاں پہ الرٹ ہے چاروں طرف. آپ کو میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، پولیس اہلکار موجود ہے، پولیس کی وین موجود ہے، پولیس کے ڈھالے موجود ہیں، اور سیکیورٹی کا فل پروف انتظام یہاں پہ نماز جنازہ کے لیے کیا گیا. اور مین روڈ پر یہاں پہ علامہ اقبال ٹاؤن میں ہما بلاک میں نماز جنازہ کے لیے سارا انتظام مین روڈ پر کیا گیا، اور یہاں پہ نماز جنازہ ادا کیا جا رہا ہے. براہ راست آپ کی اسکرین پر آپ کو نماز جنازہ کے مناظر دکھا رہے ہیں. جاوید اور تمام شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے یہاں پہ نماز جنازہ میں شرکت کی. اور کون کون اس نماز جنازہ میں شریک ہوا؟ تو کئی سیاسی شخصیات، کئی صحافتی شخصیات، کئی تاجر برادری کی شخصیات، کئی تمام لاہور کی تمام مارکیٹوں کے صدران یہاں پہ موجود تھے، کیونکہ جاوید بٹ صاحب لاہور کی مشہور مارکیٹ برانچ روڈ مارکیٹ کے صدر تھے. لاہور کی اکبری منڈی مارکیٹ، برانچ روڈ مارکیٹ، لاہور کی شالمی مارکیٹ، لاہور کی اچھرا مارکیٹ، لاہور کی عابد مارکیٹ، لاہور کی بدر روڈ مارکیٹ، تقریباً جتنی لاہور کی مشہور اور بڑی مارکیٹس کا ذکر کیا جائے ان کے صدران یہاں پہ موجود ہیں. ان کے جیسے تاجر برادری کے اور جتنے نمائندگان ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں، اور یہ براہ راست آپ کو نماز جنازہ کا مناظر دکھا رہے ہیں. اور ان کے آخری دیدار کے لیے ان کے قریبی، ان کے دوست، ان کے رشتہ دار، ان کے جاننے والے، ان کے چاہنے والے، ان کے پیارے، ان کے آخری دیدار کے لیے یہاں پہ موجود ہے نماز جنازہ سے کم. اور یہ آپ کی اسکرین پر آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں ان کی. اور ان کے آخری دیدار کے لیے جو لوگ پہلے نہیں پہنچ سکے، جو لیٹ ہو گئے، ان کے آخری دیدار کے لیے ان کا آخری دیدار کروایا جا رہا ہے نماز جنازہ سے قبل. اور آپ کی اسکرین پر آپ کو براہ راست اللہ اکبر.